अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि वहाँ के लोग अक्ल और शऊर की बात को बर्दाश्त नहीं करते। जो भी शख्स जरा सा मुख्तलिफ नुक्ता पेश करे उसे फौरन काफिर और गुमराह करार कर दिया जाता है। अवाम को इख्तिलाफ राय से नफरत है और यही नफरत उन्हें बार बार अंधेरों में भी धकेल देती है। ये कौम किताब को नहीं पढ़ती, सिर्फ अपने मसलक के मौलवी की बात सुनती है और जो कोई कुरान और सुन्नत से बराह रास्त दलील लाए उस पर फतवे लगा दिए जाते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान की तारीख में कई अहले इल्म को जलील किया गया। अवाम ने कभी ये सोचने की जहमत नहीं की कि सच सुनने से नुकसान नहीं बल्कि फायदा होता है, लेकिन यहाँ हकीकत छुपाना और आवाजें दबाना ही सबसे आसान काम समझा जाता है। अवाम की जहनियत ये है कि वो भीड़ की तरह एक दूसरे के पीछे चलते हैं। किसी के खिलाफ फतवे लग जाएं तो ये बगैर सोचे समझे उस पर यकीन कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं डॉक्टर इसरार अहमद साहब की। उन्होंने कुरान को आम फहम जुबान में समझाने की कोशिश की। लाखों लोग उनके दर्स कुरान में शरीक होने थे, लेकिन जब उन्होंने सियासत में दीन की गलत इस्तेमाल पर बात की तो अवाम नाराज हो गई। उनके जलसे तोड़ने की कोशिशें की गईं, उन पर तरह तरह के इल्जामात लगाए गए, यहाँ तक कि बाज ने उन्हें दुश्मन इस्लाम तक कहा, हालांकि वो सारी जिंदगी इस्लाम की खिदमत करते रहे। इसी तरह मौलाना मौदूदी को देख लीजिए। मौलाना मौदूदी भी एक मिसाल हैं। वो तहरीक इस्लाम के बड़े रहनुमा थे, लेकिन उन पर भी कुफ्र के फतवे लगे, उनकी किताबों पर तनकीद की गई। अवाम ने कभी ये ना सोचा कि ये लोग उनके भले के लिए आवाज उठा रहे हैं, बल्कि उल्टा उनको गुमराह करने वाला कहा गया। सबसे ज्यादा इबरतनाक वाकया जावेद अहमद गामदी का है। गामदी साहब ने हमेशा कुरान और सुन्नत की रोशनी में बात की। उन्होंने कहा कि इस्लाम में जबरी की कोई गुंजाइश नहीं। उन्होंने बताया कि दीन को अक्ल के साथ समझना चाहिए, लेकिन अवाम को ये बातें बर्दाश्त न हुई। उन्होंने गामदी साहब पर कुफ्र के फतवे लगाए, उनके इदारे अल मौरूद पर हमले किए गए, उनके शागिर्दों को धमकियां मिली, यहाँ तक कि उनकी जान लेने की साजिशें की गईं। वो शख्स जो दीन की असल रूह को जिंदा करने आया था, उसे मुल्क छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। गामदी साहब आज भी जिंदा हैं, लेकिन पाकिस्तान की बजाय बाहर। क्यों? क्योंकि पाकिस्तानी अवाम इख्तिलाफ राय बर्दाश्त नहीं कर सकती। ये वही अवाम है जो अपने दुश्मनों को माफ़ कर देती है, लेकिन अपने इल्म को बर्दाश्त नहीं करती। ये वही अवाम है जो गाने सुनने और खेल देखने में खुश हो जाती है, लेकिन कुरान को समझने वालों को बर्दाश्त नहीं करती। इन वाक़यात से साफ जाहिर है कि मसला किसी एक आम या इल्म आलिम का नहीं, असल मसला अवाम की जहनियत का है। अवाम ने हमेशा अहले इल्म को गुमराह कहा। अवाम ने हमेशा अपने खैर ख्वाहों को दुश्मन बनाया। यही रवैया इस कौम को बर्बादी की तरफ ले जा रहा है और यही रवैया आज मोहम्मद अली मिर्जा के खिलाफ भी दिखाई दे रहा है। तारीख अपने आप को दोहरा रही है और वही इल्जाम, वही नफरत, वही हमले, लेकिन सबक कोई नहीं सीख रहा। इन वाक़यात से साफ जाहिर होता है कि मसला किसी एक आलिम या मसलक का नहीं है, असल मसला अवाम की जहनियत का है। अवाम ने हमेशा अहले इल्म को गुमराह कहा। अवाम ने हमेशा अपने खैर ख्वाहों को दुश्मन बनाया। यही रवैया उन कौम को बर्बादी की तरफ ले जा रहा है और यही रवैया आज मोहम्मद अली मिर्जा के खिलाफ भी दिखाई दे रहा है। तारीख अपने आप को दोहरा रही है, वही इल्ज़ाम, वही नफरत, वही हमले, लेकिन सबक कोई नहीं सीख रहा। ये कौम आज भी वही कर रही है जो कल किया था और कल भी ये कौम अपने अंजाम की तरफ बढ़ेगी। जावेद अहमद गामदी ने हमेशा ये कहा कि इख्तिलाफ राय को बर्दाश्त करना ही दीन का असल मिजाज है, लेकिन अवाम को तो इख्तिलाफ बर्दाश्त करना नहीं आता। वो हर उस आवाज को दबाना चाहते हैं जो उनकी जहन की फाल को तोड़ दे। गामदी साहब ने जब कहा कि मजहब के नाम पर सियासत चमकाने वाले दरअसल दीन को नुकसान दे रहे हैं, तो अवाम भड़क उठी। उन्होंने कहा कि इस्लाम में सिर्फ दो चीजें कतई हैं, कुरान और सुन्नत, बाकी सब इज्तिहाद है। ये बात अवाम को हजम न हुई, क्योंकि अवाम को अंधी तकलीद की आदत है। उन्हें वो आलिम अच्छा लगता है जो उनके कानों को मीठी बातें सुनाए, ना कि वो जो हकीकत का आईना दिखाए। यही वजह है कि गामदी साहब को मुल्क छोड़ने पर मजबूर होना पड़ा। पाकिस्तान की सरजमीन पर वो अब महफूज न थे। वो शख्स जो उम्मत को कुरान की असल रूह दिखा रहा था, वो अपने ही मुल्क में अजनबी बन गए। ये कैसी सितम ज़रीफ़ी है। एक दुश्मन अगर आपको नुकसान पहुंचाए तो समझ आता है, लेकिन जब अपनी कौम आपको मिटा देना चाहे तो इससे बड़ी जिल्लत क्या हो सकती है। गामदी साहब को जान बचाने के लिए हिजरत करना पड़ी। आज वो बैरून मुल्क बैठकर इस्लाम की वजाहत करते हैं और हैरत यह है कि दुनिया के दूसरों मुल्कों में उनकी इज्जत बढ़ रही है, लेकिन अपने वतन के लोग उन्हें बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं। ये पाकिस्तानी अवाम की जहनी गुलामी की सबसे बड़ी निशानी है। ये कौम हमेशा उन्हीं लोगों की दुश्मन रही है जो उन्हें जगाने की कोशिश करते हैं। ये अपनी तबाही को अपनी जिद से
قریب کرتی ہے، یہ انکار کرتی ہے سوچنے سے، دلیل سننے سے، حقیقت کو ماننے سے۔ یہ قوم ایک ہجوم کی شکل میں حرکت کرتی ہے، عقل کے بغیر، شعور کے بغیر۔ اگر کل کو کوئی اور عالم بھی وہی بات کرے جو قرآن میں لکھی ہے تو یہی عوام اس کے خلاف بھی کھڑے ہو جائے گی۔ یہ ایک ایسا دائرہ ہے جو بار بار گھوم رہا ہے۔ کل غلام احمد پرویز تھے، پرسوں ڈاکٹر اسرار احمد تھے، پھر مودودی، پھر غامدی اور آج محمد علی مرزا۔ تاریخ بار بار دہرا رہی ہے لیکن عوام کچھ نہیں سیکھ رہی۔ محمد علی مرزا ایک ایسا نام ہے جو آج پاکستان میں سب سے زیادہ متنازع بن گیا ہے۔ ان کی سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ وہ قرآن و حدیث سے براہ راست دلیل دیتے ہیں۔ وہ کسی فرقے کے ساتھ نہیں جڑتے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسلام کسی ایک مسلک کا نام نہیں بلکہ سب کے لیے ہے، لیکن یہ بات عوام کو برداشت نہیں۔ عوام کو وہی بات پسند ہے جو ان کے مسلک کے مولویوں کے مطابق ہو۔ عوام کو وہی بات میٹھی لگتی ہے جو ان کے فرقے کو بڑا اور دوسرے کو چھوٹا دکھائے۔ محمد علی مرزا نے جب فرقہ پرستی پر وار کیا تو عوام کے دلوں کو آگ لگ گئی۔ انہوں نے جب کہا کہ قرآن اور حدیث کو پڑھو اور خود سمجھو تو مولوی حضرات کے کاروباروں کو خطرہ محسوس ہوا۔ ان پر فتوے لگائے گئے، انہیں کافر اور گمراہ کہا گیا، ان پر قاتلانہ حملہ تک ہوا، ان کے خلاف مقدمات بنائے گئے اور عوام خوش اس مہم میں شامل ہو گئی۔ عوام نے کبھی یہ نہ سوچا کہ وہ شخص جو انہیں قرآن کی طرف بلا رہا ہے وہ ان کا دشمن نہیں۔ عوام نے کبھی یہ نہ سمجھا کہ اختلاف رائے دشمن نہیں ہوتا، بلکہ انہوں نے بغیر سوچے سمجھے الزامات کو مان لیا۔ ایک طبقہ سوشل میڈیا پر انہیں بدنام کرنے نکلا، دوسرا طبقہ فتوے لگا رہا ہے، تیسرا طبقہ ان پر جان لیوا حملوں کی سازش کر رہا ہے اور باقی عوام تالیاں بجا رہی ہے۔ یہ ہے وہ حقیقت جو پاکستانی قوم کے اصل چہرے کو دکھاتی ہے۔ ایک قوم جو اپنے خیر خواہوں کو مٹا دیتی ہے، ایک قوم جو اپنے اہل علم کو برداشت نہیں کرتی، ایک قوم جو خود اپنی جڑیں کاٹ رہی ہے۔ محمد علی مرزا پر صرف لفظی حملے نہیں ہوئے، ان پر جسمانی حملے بھی کیا گیا، وہ صرف اس لیے کہ وہ فرقہ واریت کے خلاف کھڑے تھے۔ جو شخص کتاب و سنت کی بات کرے وہ آپ کا دشمن کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن پاکستانی عوام کے لیے یہ سوال بے معنی ہے۔ ان کے نزدیک دشمن وہ ہے جو ان کے مولوی کے خلاف بات کرے، ان کے نزدیک گناہ وہ ہے جو فرقے سے باہر ہو۔ محمد علی مرزا پر جھوٹے مقدمات بھی بنائے گئے، انہیں عدالتوں میں گھسیٹا گیا، ان کے لیکچرز کو روکا گیا، ان کے ویڈیوز کو رپورٹ کیا گیا، ان کے ماننے والوں کو بھی گالیاں دی گئیں، لیکن مرزا صاحب پھر بھی ڈٹے رہے۔ انہوں نے کہا کہ میرا مقصد صرف قرآن و سنت کو عام کرنا ہے۔ یہ ہمت ہر کسی میں نہیں ہوتی، لیکن یہ بھی سچ ہے کہ ایسی ہمت کرنے والے کو قوم میں جینا مشکل کر دیا جاتا ہے۔ پاکستانی عوام کی نفسیات بڑی عجیب ہے، وہ گانے سننے والوں کو ہیرو بنا دیتی ہے، کرکٹرز کو آسمان پر چڑھا دیتی ہے، لیکن قرآن کی بات کرنے والے کو گالی دیتی ہے۔ یہ وہی قوم ہے جو دن رات مذہب کے نام پر نعرے لگاتی ہے، لیکن مذہب کے اصل ماخذ سے بات کرنے والے کو کافر کہتی ہے۔ یہ دوغلاپن اس قوم کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج یہ قوم دنیا بھر میں عزت کھو چکی ہے، دنیا انہیں تماشا سمجھتی ہے کیونکہ یہ اپنی اصل کے دشمن ہیں۔ اگر غور کیا جائے تو یہ سب کچھ نیا نہیں ہے۔ یہ رویہ پہلے غلام احمد پرویز کے ساتھ تھا، یہی رویہ ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے ساتھ تھا، یہی رویہ مودودی کے ساتھ تھا، یہی رویہ غامدی کے ساتھ تھا اور اب یہی رویہ مرزا صاحب کے ساتھ ہے۔ تاریخ بار بار دہرا رہی ہے لیکن قوم سبق نہیں سیکھ رہی۔ یہ قوم اپنے علماء کو دشمن سمجھتی ہے لیکن اصل دشمن کو پہچاننے سے قاصر ہے۔ یہ قوم خود اپنی تباہی کی طرف بنیاد رکھ رہی ہے۔ اگر انصاف سے دیکھا جائے تو محمد علی مرزا نے ہمیشہ ایک ہی بات کی ہے کہ قرآن اور حدیث اصل ہیں، باقی سب باتیں اجتہاد ہیں۔ اختلاف ہو سکتا ہے لیکن جھگڑا نہیں ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ امت کو متحد ہونا چاہیے، انہوں نے کہا کہ فرقہ واریت زہر ہے، انہوں نے کہا کہ اندھی تقلید چھوڑو اور خود پڑھو۔ یہ سب باتیں قرآن ہی کی تعلیمات ہیں، لیکن عوام کو یہ باتیں گوارا نہیں ہوئیں کیونکہ عوام کو حق سے زیادہ فرقہ عزیز ہے۔ مرزا صاحب کا اصل جرم یہی ہے کہ وہ عوام کے اندھے یقین کو توڑ رہے ہیں، وہ ان کے جھوٹے بت گرا رہے ہیں، وہ ان کے کاروباری مولوی کو بے نقاب کر رہے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ عوام ان کے دشمن ہو گئے۔ لیکن تاریخ گواہ ہے کہ حق کی آواز کو دبایا نہیں جا سکتا۔ وقتی طور پر لوگ خاموش کرا سکتے ہیں لیکن حق ہمیشہ زندہ رہتا ہے اور یہی محمد علی مرزا کے ساتھ ہوگا۔ اگر یہ قوم اپنے رویے کو نہ بدلے تو انجام بھیانک ہوگا۔
جو قوم اپنے اہل علم کو برداشت نہ کرے وہ کبھی ترقی نہیں کر سکتی۔ جو قوم اپنے خیر خواہوں کو دشمن سمجھے وہ ہمیشہ ذلیل رہے گی۔ پاکستان کی عوام نے بار بار یہ ثابت کیا ہے کہ وہ عقل سے زیادہ جذبات پر چلتی ہے اور جذبات کا نتیجہ ہمیشہ تباہی ہوتا ہے۔ آج اگر مرزا صاحب کو دبایا جا رہا ہے تو کل کوئی اور ہوگا، لیکن نقصان عوام ہی کا ہوگا، کیونکہ یہ اپنی نسلوں کو جہالت دے رہے ہیں۔ یہ اپنی آنے والی نسلوں کو وہی اندھی تقلید سکھا رہے ہیں اور یہی اندھی تقلید کل انہیں تباہ کر دے گی۔